नमस्कार आज आसु श्री जगन्नाथं आउ गे सुंदर अनुभूतीर कथा सुनिबा ओडिया जातीर स्वाभिमान महाप्रभु श्री जगन्नाथ कोटी कोटी ओडियांका प्रतीक प्रतिनिधी परिचय आयकमध्ये सेवक समस्ते जणे ही नाथ से जगन्नाथ आज आसन्तु सुप्रभा हामल म्याडमर गट सुंदर अनुभव र कथा शुण अनुभवटी अमृत अनुभव पुस्तक जहाँकि श्रीजुक्त श्रीकान्त द्वारा संपादित सही पुस्तक प्रकाशित ए घटनाटी हौ चाहिँ उन्स तेयसी मसहार सतेबे कन् हौ युपिएससि आउ ओपिएससी सबै परीक्षा କଟକ କି ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ହେଉଥିଲା ତେଣୁକରି ସୁପ୍ରଭା ମ୍ୟାଡ଼ମ୍ ଆଉ ତାଙ୍କ ସାଙ୍ଗ ସୁଷମା ବୁର୍ଲାରୁ ଆସିଥିଲେ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଏଇ ପରୀକ୍ଷା ଦେବା ପାଇଁ ତାଙ୍କ ମାଉସୀଙ୍କ ଘରେ ସେମାନେ ଥାଆନ୍ତି ଆଉ ପରୀକ୍ଷା ସରିଲା ପରେ ପରଦିନ ଥାଏ ରଥଯାତ୍ରା ତେଣୁକରି ସେମାନେ ଚିନ୍ତା କଲେ ଯେ ସମସ୍ତେ ମିଶି ପୁରୀ ଯିବେ ଆ ଶ୍ରୀ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ଦର୍ଶନ କରିବେ କାହିଁକି ରଥଯାତ୍ରା ସମୟରେ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କ ଦର୍ଶନ କରିବା ସବୁ ଓଡ଼ିଆଙ୍କର ନିହାତି ଭାବରେ ଇଚ୍ଛା ଥାଏ त परदिन जिवा जाई गाडी ठीक ठिक समस्ते समस्तै खाइ सोइले किंतु हट्टात सुप्रभा म्याडम राति दुईटा देह खराबला साल पर्यन्त देह आउरी खराब सति गए खाइँले कि त ठिक लाग पुरी जवप्नु अधारे रहिगला किंतु गाडी त ठिक है गाडी ठीक समय आसिक पहचला গাডিকু গাড়ি কু ফের ঠিক হব না সেতবেল কিনা সেতবেল অল্প সংখ্যক গাড়ি থাকে আর তাছড়া যাত্রা দিন আাড় যদি মনে করবে সে পুঁ অসুবিধা হব তেণুকি সে চিন্তা কলে যে তা ছুঁ মানে সমস্ত পুরী যাবে আুপ্রভা ম্যাডাম আর তা সাগকে ঘরে রই তো বাকি সমস্ত চালিগলে তাপরে সুপ্রভা ম্যাডাম দেখলে যে তা মনটা বড় দুঃখ অথযাত্রা দেখা এইটা গোটে ভালো সুযোগ লাগে

ସେ ଯାହା ବି ହଉ ସେମାନଙ୍କର ଦୁଇ ଜଣଙ୍କର ମନ ଭାରି ଦୁଃଖ ଥାଏ ଆଉ ଆଉ ସେଇ ସମୟରେ କ'ଣ ହେଉଥିଲା ନା ରଥଯାତ୍ରା ଟିଭିରେ ପ୍ରସାରଣ ହେଉନଥାଏ ଖାଲି ରେଡ଼ିଓରେ ଶୁଣି ଶୁଣି ମନ ମଧ୍ୟରେ ସବୁବେଳେ ଗୋଟେ ଇଚ୍ଛା ଥାଏ ସମସ୍ତଙ୍କର ଯେ କେମିତି ହେଲେ କାଳିଆ ସାଆନ୍ତଙ୍କୁ ରଥ ଉପରେ ଥରେ ଦେଖନ୍ତେ त सुप्रमा भी से इच्छा था सुप्रमा सकाळु सकालु आ गोटे मेडिसिन खाइले मने ठाकुरन मने को ठाकुर हेले जे ठाकुरे दयामय हे दया पई नहले भी मो साङप्रै हो मो देह कर दियो आ मो जु मो होउची एमिति किछि कर जे आमे दर्शन करि जन एमिति चिंता चिन्ता गरिक दिन बारटा हैगला त सुप्रा म्याडमुटे भागला तेणुसी त कहले कहिले चाले दुईजना बस जोगे पुरी चाहिँ तपाईँ घरु बाहेले बसट्यान् आसिक देखला बेलाको प्रबल भिड अचिजु जा लोक म सब जाउँले पुरी सात आठटा बस छाडी देखि गोटे सीट दुईटा मिलला तेणु से मैंने बस चढ़ की पूरी अभिमुखे चलिए कि रास्ता छथि कि ना मान पिपिली सेठी जागे गोटे एक्सीडेंट होता है तेणुक रास्ता पूरा जाम था आ, समस्ते कि आउरी दुई तिन घंटा लागी जिबो रास्ता कियर हेर्नु सि जहा हौ त गाँदैक बसटा गला पुर अभिमुखे तगल सि पहचलाप पुरी, आ, पुरी पुनी, रेल रो फाटक जो सही पडिए मन भारी है, से हुँदा ठीक समय बोधे पहचिपारेन रथ जा देखि पारे काहीँक गोटे परे गोटे असुविधा है तपर सही ठु चलि आगु चाहिँ तसस्ट्यान्ड्रे बस्रुले बस स्टप्रु बस्रुइछ कि नै सठारे पहि गोटे परे गाउँ असुविधा हुँदा काली तांको परीक्षा गरी त भक्तर शेषले तांको देखि कि तांको, तांको संपर्क अर्थात तांको नानी सासु श्वशुर बहुत खुसी गेले घरे जन किज कुणिया तांका भोग कु नानीको घर भोगाए रथ उपरको तेणु घर आउँ र दायित्व दिकि नानी आशु चाहिग रथ पाखकु सुप्रभा म्याडम आउँ साङ घर रेसन जो अतिथि मानकर आमा खाइपि कथा बुझु आ मन बिकल हुन ठाकरको दर्शन हेन बोलिक आ सुप्रभा म्याडम भाँदै एटा बोध ठाकुर परीक्षा गरुन् आ भक्तर त से नियति से जहा हौ कुरा म जे जी आसिक खाइकि रथ देखि चाहिँ आ समस्त खिया सरबकु साढे चारिटा बाह्रे रथ देखापरु बाहरी जहाँ देखि विश्वास गरिहेबि ରଥ ଆସି ଛିଡ଼ା ହୋଇଛି ତାଙ୍କ ନାନୀଙ୍କ ଘର ସାମ୍ନାରେ ସତରେ ସେ କାଳିଆର ବିହାଣ କି ବୁଝିପାରିବ ଲକ୍ଷ ଲକ୍ଷ ଲୋକ ହରିବଳ ହୁଣ୍ଡିରେ ଗଗନ ପବନ କମ୍ପୁଥାଏ ସେମାନେ ଯାଇକି ପୋଲିସ ଆଉ ସ୍ପେଚ୍ଛାସେବୀମାନଙ୍କ କଡ଼ନ ପାଖରେ ଯାଇକି ପହଞ୍ଚିଲେ ଆ ରଥାରୁଳ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କ ଦର୍ଶନ କରିକି ତାଙ୍କ ଆଖିରୁ ଧାର ଧାର ଖାଲି ଲୁହ ଗଡ଼ି ଚାଲିଥାଏ ତାଙ୍କୁ ଅନୁଭବ ହେଉଥାଏ त्यो सिना पर्यंत जाई पारिलेनी हेले ठाकुर असहायता देखि त सती जति चाहिस सती ठाकुर कहउ कि तू सिना मो पारिलोनी मु त तो पाखको चाहिँ ना सतरी सही भक्तवश ठाकुर सि केते को भल पाँदा सो कल्पनातीत आउँसि बेला जन पुलिस पचारे रथ टाणि आउँदै दुईजना हँ कि पोलिस दुईजना साय कले रथ टा रथ दौडि धरबारे आउने दौडी धरिक बहुत बाट पर्यन्त से तीनोटी जाक रथर दौडि टाणि पारि सेठी आउरी दुई तीन दिन दर्शन बहुत भल किना कले तांकर मनस्कमना पूरा पूर्ण हुगला भोलि लागम ला। र पुण्य फल ठाकुर एक्ति सुन्दर भाबे दर्शन गरिपारे बोली हे है हैगले सतले से कार से ता भक्तर मन निश्चय बुझिपे नहेप्रभा म्याडमु त ताको देह जु भल पुरी जाई जेनी जगन्नाथको दर्शन गरिपारेन कि रथरे से कारु देखि पारे नि कार एम बिहा कलेज देह भी भल आ सब बाधा विघ्न पार गरिक पुरीले भी पहचले आ ठाकुर निजे चाहि आसे सामना को सतले आश्चर्य लागेसबु अनुभूति र अनुभव र कथा शुणकु जय जगन्नाथ जदि भल भाग्य तेज मो चेल को लाइक शेयर आ सब्सक्राइब करने को मोटे भूल